अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। कहते हैं सब्र करने वाला कभी खाली नहीं लौटता। ज़िंदगी में मुश्किलें तो सबके हिस्से में आती हैं, मगर जो अल्लाह पर यकीन रखे वो हार कर भी जीत जाता है। आज की कहानी एक ऐसे नौजवान की है जिसने सब्र, मेहनत और ईमानदारी से अपनी तकदीर को बदल दिया। उसका नाम था अहमद। वो गरीब था, लेकिन उसके अंदर एक अमीर दिल था। अहमद एक छोटे से कस्बे में रहता था। उसका पेशा हाथ से कालीन बुनना। हर रोज सुबह नमाज पढ़कर काम पर निकलता, मगर कई बार उसके बनाए कालीन कोई खरीदता ही नहीं था। लोग कहते, अहमद, इस मेहनत से कुछ नहीं होगा, किस्मत वालों को ही दौलत मिलती है। अहमद मुस्कुराकर जवाब देता, मेरी किस्मत मेरे हाथ की लकीरों में नहीं, मेरे सजदे में है। वो जानता था कि रिस्क देने वाला सिर्फ अल्लाह है। एक दिन उसकी माँ बीमार हो गई। घर में दवाओं के पैसे नहीं थे। अहमद ने 2 दिन तक खाना नहीं खाया, सिर्फ नमाज पढ़ी और दुआ की, या अल्लाह मेरी मेहनत में बरकत दे। उसी शाम एक अजनबी ग्राहक आया और बोला, मुझे एक खूबसूरत कालीन चाहिए, मगर अभी मेरे पास पैसे नहीं। अहमद ने कहा, भाई, पैसे बाद में दे देना, सामान तो मेरा नहीं, अल्लाह का है। वो आदमी चला गया और अहमद को उम्मीद भी नहीं थी कि वो वापस आएगा। दिन बीत गए, पैसे नहीं मिले। माँ की हालत और बिगड़ने लगी। लोग फिर बोले, देखा, सब्र से पेट नहीं भरता। अहमद फिर भी कहता, अगर अल्लाह चाहता तो मैं आज अमीर होता, मगर शायद वो मुझे इम्तिहान में डाल रहा है। रात को वो अपनी माँ के पास बैठा था। माँ ने कहा, बेटा, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ होता है, तू हार मत मान। 3 महीने बाद वही ग्राहक लौटा। उसने कहा, अहमद, वो कालीन मैंने एक अमीर आदमी को दिखाया था। वो बहुत खुश हुआ और उसने कहा कि ऐसी ही 100 कालीन चाहिए। अहमद की आंखों में आंसू आ गए। उसने कहा, अल्लाह, तू कितना करीम है। वो आदमी बोला, अब से तू मेरे लिए काम करेगा, मैं तेरा पूरा कारोबार संभाल लूँगा। यहीं से अहमद की जिंदगी बदलने लगी। अहमद ने ईमानदारी और लगन से काम शुरू किया। हर कालीन बनाते वक्त वो बिस्मिल्लाह कहता। हर रात वो तहज्जुद में सजदा करता और कहता, या अल्लाह, मुझे अपने काम में बरकत दे।
دھیرے دھیرے اس کا نام پورے شہر میں پھیل گیا۔ لوگ اب اسے احمد صاحب کہہ کر بلانے لگے۔ اس کی ماں خوش ہو کر کہتی، دیکھا بیٹا، اللہ نے تیرے صبر کا صلہ دے دیا۔ ایک دن ایک وزیر نے اس کے بنائے قالین کو دیکھا اور کہا، یہ تو کسی بادشاہ کے محل کے لائق ہے۔ وہ قالین سلطان تک پہنچا اور سلطان نے احمد کو بلایا۔ سلطان بولا، اے نوجوان، تو نے اپنے ہنر سے مجھے حیران کر دیا۔ آج سے تو شاہی قالین کار ہے۔ احمد نے سر جھکا کر کہا، میرے لیے سب سے بڑی عزت یہ ہے کہ میرے کام میں اللہ کی برکت ہے۔ احمد اب امیر تھا، مگر اس کا دل ویسا ہی رہا۔ وہ ہر جمعہ غریبوں میں کھانا بانٹتا اور کہتا، جسے اللہ دیتا ہے وہ بانٹنے کے لیے دیتا ہے۔ لوگ پوچھتے، احمد تمہاری کامیابی کا راز کیا ہے؟ وہ کہتا، صبر، محنت اور توکل، یہی میری دولت ہے۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے، نشچت ہی صبر کرنے والوں کو ان کا بدلہ بنا حساب دیا جائے گا۔ سورہ الزمر 39:10۔ احمد اس آیت کو ہر دن دہراتا تھا، کیونکہ اس نے دیکھا تھا کہ صبر اور محنت کبھی بیکار نہیں جاتی، بس اللہ کا وقت آنے دو۔ ایک دن وہی گراہک جس نے اس کی زندگی بدلی تھی مر گیا۔ احمد نے اس کی قبر پر جا کر فاتحہ پڑھی اور کہا، تیرے ذریعے اللہ نے میری تقدیر لکھ دی۔ اس نے اس آدمی کی بچوں کی پرورش کی اور انہیں سکھایا، کبھی کسی کی مدد کرنے میں دیر مت کرنا، کیونکہ شاید وہی تیری قسمت بدل دے۔ احمد بوڑھا ہو چکا تھا۔ وہ ہر شام اپنی دکان سے باہر بیٹھتا اور نوجوانوں سے کہتا، کبھی محنت چھوڑنا مت، اگر آج نہیں ملا تو کل ملے گا، مگر ملے گا ضرور۔ اس کی آواز میں تجربے کی مٹھاس تھی، کیونکہ اس نے دیکھا تھا کہ جو اپنے رب پر بھروسہ رکھتا ہے وہ کبھی مایوس نہیں ہوتا۔ دوستوں، یاد رکھو، صبر اور محنت کبھی بیکار نہیں جاتے، کیونکہ اللہ کی لکھی تقدیر کبھی ظلم نہیں کرتی۔ اگر آج تمہارا وقت برا ہے تو ہمت رکھو، کل ہر کالی رات کے بعد صبح ہوتی ہے، ہر آنسو کے بعد مسکراہٹ آتی ہے، اور ہر صبر کا انعام اللہ اپنے وقت پر دیتا ہے۔
یا اللہ ہمیں صبر کرنے کی توفیق دے، ہماری محنت میں برکت دے اور ہمیں ایسا یقین دے جو کبھی ڈگمگائے نہیں، ہماری تقدیر میں ہدایت اور رحمت لکھ دے۔ آمین۔ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ میں بتائیں۔